अस्सलाम वालेकुम जी। आई एम डॉक्टर शज़ा। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है हमेशा की तरह के सब लोग बेहतरीन होंगे। अच्छा जी, आज का टॉपिक है हमारी जनरल सोसाइटी पर, हमारे माशरे पर। और ये इतना ज़रूरी टॉपिक है कि हम लोग पाकिस्तान में रहने वाले बहुत सारे हजरात जो हैं इस टॉपिक को बड़ा निगलेक्ट करते हैं और नज़रअंदाज करते हैं और समझते हैं कि हमारा माशरा है, क्योंकि हम मुसलमान हैं, हम पर्देदार हैं, तो हमारे लिए ये चीज़ें ये टॉपिक स्पेशली ये टॉपिक जो है इतना ज़रूरी नहीं है। तो ये टॉपिक क्या है, आज मैं डिस्कस करना चाहूँगी इलिटरेसी पे, यानी कि और इलिटरेसी फॉर स्पेसिफिक वीमेन। औरतों के लिए इलिटरेसी यहाँ पर क्या है और इसको क्या बनाया गया है, मतलब औरतों की एजुकेशन पे आज मैं बात करना चाहूँगी कि जो हमारा माशरा इस पे फोकस नहीं करता, इस पे फोकस नहीं करता। ख़वातीन की तालीम कितनी ज़रूरी है माशरे में। हमारी पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे छोटे शहर हैं, देहात हैं, जहाँ पर समझा जाता है कि हमारी बहन बेटी ने सिर्फ घर गृहस्थी संभालनी है और उसके लिए एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन ज़रूरी नहीं है, उसके लिए पढ़ना लिखना डिग्रियाँ लेना ज़रूरी नहीं है। और यहाँ तक कि अक्सर ऐसा होता है कि ऐसी फैमिलीज़ में, जो कि मेजॉरिटी में ऐसी फैमिलीज़ हैं, वहाँ पर अपनी औरतों को तो पढ़ाया नहीं जाता, लेकिन अगर उनके यहाँ कोई अच्छी पढ़ी लिखी औरत आ भी जाती है तो उनके साथ भी वो इस तरह का सलूक करते हैं कि जॉब नहीं करनी और जो है हमारा रूल नहीं है, हमारी इज़्ज़त का सवाल है और हम जो है बड़े मज़हबी लोग हैं। तो इस तरह की जो है उनको कंडीशंस बताई जाती हैं और इस तरह से हमारा मुल्क कितना तबाह हो रहा है। मैं थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगी कि औरतों की तालीम कितनी ज़रूरी है और आप जो इस मेजर टॉपिक को, एक मेजर कंडीशन को जितना निगलेक्ट करते हैं, इस पे फोकस नहीं करते, ये आपके माशरे को किस हद तक तबाह कर सकता है। पहली बात तो ये है कि आप लोग जो समझते हैं कि घर गृहस्थी संभालना औरत का काम है, सिर्फ घर की सफाई करना और खाना शाना देखना, तो ये सिर्फ औरत की ज़ात के लिए स्पेसिफिक नहीं है, ये एक मर्द को भी आना चाहिए। क्योंकि आपकी नेशन एक पढ़ी लिखी औरत होगी तो एक पढ़ी लिखी नेशन बना सकेगी, एक पढ़ी लिखी फैमिली बना सकेगी। अक्सर ऐसा होता है कि बहुत सारी मेजॉरिटी में ऐसी औरतें होती हैं जिनकी क्वालिफ़िकेशन प्रॉपर नहीं होती, जिनकी तालीम प्रॉपर नहीं होती और वो अपने बच्चों की भी अपग्रोइंग जो है उस तरह से करती हैं। और ये चीज़ आपके स्ट्रेस लेवल को, आपके दिमागी हालात को कितना ख़राब कर देती है, मैं थोड़ा ज़िक्र करना चाहूँगी। क्योंकि आप जब एक औरत को पढ़ाते हैं, उसको तालीम हासिल करवाते हैं और अगर उसको एक अच्छी पोस्ट पे, एक अच्छी जगह पर एक अच्छी ऑनरशिप मिलती है, जब उसको एक रुतबा मिलता है सोसाइटी में, रिस्पेक्ट मिलती है, तो वो औरत जो है वो रिस्पेक्ट क्योंकि उसको मिलती है तो वो रिस्पेक्ट देना भी उसको आता है। अच्छा, वो ख़वातीन जो मतलब पढ़ी लिखी नहीं होती, जो जिनको सिर्फ घर तक महदूद कर दिया जाता है ये कहकर कि तुम एक मुसलमान औरत हो, और इस्लाम के नाम पर ये इतना बड़ा जुल्म किया जाता है, जबकि हमारे मज़हब में कहीं भी नहीं बताया गया कि आप औरत को सिर्फ एक घर तक महदूद कर दो, पर्दे में रख कर उसको तालीम की तरफ उसको पहुँचाओ और एक पर्दे में रहकर वो अपनी अगर अच्छी पोस्ट पे जॉब वगैरह या फिर एक अच्छी पोस्ट पे अपनी सोसाइटी को कुछ प्रोवाइड करना चाहती है तो आप उसको प्रमोट करें, आप उसको मोटिवेट करें, ना कि आप जो है एक औरत को एक स्पेसिफिक घर तक और एक कमरे तक महदूद कर दें और सिर्फ उसको ये बताया जाए कि तुम्हारा काम है सिर्फ ये सब चीज़ें करना। फिर ऐसी ख़वातीन जिनकी ज़िंदगी में कोई एम नहीं है, कोई मकसद नहीं है, कुछ एक लेवल अचीव करने वाला एक फोकस नहीं है, वो ख़वातीन जो है साइकोलॉजिकल अगर इश्यूज़ की मैं बात करूँ तो उन ख़वातीन में बहुत ज़्यादा होते हैं। वो ख़वातीन जो है अपने घर को बिल्कुल नहीं ठीक से मेंटेन रख पाती। अगर घर गृहस्थी की बात की जाती है, जो उन्हें पूरी ज़िंदगी बताया जाता है और सिखाया जाता है, वो ख़वातीन घर बना देती हैं, बल्कि
اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنی ایک پرسنالٹی اپنا رول بھی سوسائٹی میں پلے نہیں کر پاتی، پرفارم نہیں کر پاتی، انہیں سوسائٹی کا کچھ نہیں پتہ ہوتا معاشرے میں کیا سب چل رہا ہے. اور یہاں تک کہ وہی خواتین جو ہیں اپنی نفسیات کی وجہ سے دوسروں کی فیملیز کو بھی بڑا ڈسٹرب کرتی ہیں اور ان پہ بھی جو ہے برا انداز ڈالتی ہیں. تو ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ اپنی بیٹیوں کو پڑھائیں. لڑکی کا پڑھنا بہت ضروری ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اس کا پڑھنا لکھنا اور اس کے بعد جو ہے اس کو صرف گھر تک محدود نہیں کر دینا چاہیے کہ جی ڈگری کا ایک پیپر لینا تھا اور ہم نے جی اب لڑکی کو گھر بٹھا دیے. گھر تک محدود نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کو ایک اچھی پوسٹ پہ ایک اچھے رتبے پہ پہنچانا چاہیے تاکہ وہ معاشرے میں بھی ایک اچھا رول پلے کر سکے، جو کہ نہ صرف اس کے فخر کی بات ہوگی بلکہ آپ لوگوں کے بھی فخر کی بات ہوگی کہ آپ لوگ کی بہن، بیٹی، بیوی، بہو جو ہے ایک اچھے لیول تک پہنچی ہے. تو کائنڈلی جو ہے اپنی عورتوں کو پڑھائیں، انہیں تعلیم کی طرف پروموٹ کریں. نہ صرف انہیں جو ہے ایک گھر تک آپ محدود کرتے ہیں. بے شک آپ فائنینشلی اسٹرانگ ہیں، فائنینشلی پرابلم نہیں ہے، آپ کو پیسہ نہیں چاہیے، تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنی بیوی سے پیسہ لیں یا اس کو فائنینشلی کریں. بلکہ ایسے ہمارے ملک کے حالات ہیں کہ اب گھر چلانا ایک مرد کے لیے، ایک پرسن کے لیے سفیشینٹ نہیں رہا. تو وہاں پر جو ہے عورتوں کو اگر ایسا ہم ان کو بتائیں کہ جی انہوں نے ایک ایسا کردار ادا کرنا ہے جس میں انہوں نے ایک معاشرے میں ایک اچھا رول پلے کرنا ہے، تو یہ آپ کا نہ صرف ایک عورت کو ایک موٹیویشن پرووائڈ کرے گا بلکہ آپ کو فائنینشلی بھی سپورٹ کرے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے گھر میں بھی سکون رہے گا. تو کائنڈلی نفسیات ہماری بڑی ضروری ہے، اسپیشلی خواتین کی، کیونکہ ایک اچھی عورت ہیلدی ویمن جو ہے آپ کی ہیلدی فیملی بنا سکتی ہے. تو صرف اس کا ہیلدی ہونا فزیکلی نہیں بلکہ مینٹلی بھی ہیلدی ہونا بڑا ضروری ہے. میری ویڈیو جو بھی دیکھ رہا ہے کائنڈلی اس چیز پہ فوکس کریں. یہ معاشرے کو کرٹیسائز کرنے والی بات نہیں ہے بلکہ معاشرے کا ایک ایسا فیکٹر بتانے کی بات ہے کہ آج بھی ہماری سوسائٹی میں، ہمارے پاکستان میں بہت سارے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری عورت پردے دار ہے اور ہم نے اس کو پڑھنے نہیں دینا، اس کو تعلیم حاصل کرنا نہیں دینی. اس کو ایک اگر تعلیم وہ حاصل کر بھی چکی ہے تو اسے ایک اچھے عہدے پہ اپنی سوسائٹی کو میں اچھا کردار ادا نہیں کرنے دینا، بلکہ آپ اس کو پردہ ایک عورت کا اپنا ہے کہ اس نے خود رکھنا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ پردہ ہونا چاہیے لیکن نظروں کی، اپنی نیت کی جو شرم ہے، حیا ہے، وہ بڑی ضروری ہوتی ہے. اور اگر وہ عورت میں نہیں ہے تو بے شک وہ ایک کمرے میں بیٹھی ہے، وہ ایک گھر میں بیٹھی ہے، وہ تب بھی جو ہے برائی سے بچی نہیں رہ سکتی. تو کائنڈلی آپ تھوڑا پازیٹیو سوچیں، پازیٹیو سوسائٹی کو بنائیں، کیونکہ آپ ایک اکیلے پرسن کی سوچ جو ہے آپ کی پوری سوسائٹی ڈپینڈ کرتی ہے. تو میری گزارش ہے کہ ہمارا ملک تب ترقی کرے گا جب ہمارے ملک کا ہر ایک ممبر ایک اچھی ایفرٹ کرے گا، اس میں ایک اچھا رول پلے کرے گا، اپنی ذات کو پروموٹ کرے گا، اپنی پروفائل کو انہینس کرے گا اور اپنے ساتھ ساتھ اپنی فیملی کو بھی لے کر چلے گا. یہ ایک اچھا مرد اس طرح کا ہوتا ہے. تو کائنڈلی اپنی جو ہے خواتین پہ فوکس کریں، ان کے لیے ان کو آپ پروموٹ کریں، ان کی ایجوکیشن کو مین رکھیں. اور ایک اچھی پڑھی لکھی عورت ہی ایک اچھی پڑھی لکھی فیملی بنا سکتی ہے. اور اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے سوچیں ضرور. تھینک یو.